बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अभी हाल ही में इंग्लैंड बरतानिया के बादशाह चार्ल्स सोम को तारीखी किंग एडवर्ड ताज पहनाया गया है। बादशाह चार्ल्स कौन है और किंग एडवर्ड ताज की हकीकत क्या है, आज मैं अपनी वीडियो में आप लोगों को यही बताऊंगा। हेलो, मेरा नाम है मियां ज़ीशान। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको बताता हूं कि इस ताज का नाम सेंट एडवर्ड ताज है और ये 360 साल पुराना ताज है। सेंट एडवर्ड ताज ठोस 22 कैरेट सोने से बना है। ताज में नीलम, याकूत और बखराज समेत 444 जौहरात और कीमती पत्थर जुड़े हुए हैं। 360 साल पुराना ये ताज 30 सेंटीमीटर से ज्यादा लंबा है और इसका वजन 2 किलोग्राम से ज्यादा है। हीरे और सोने के चमकते दमकते ताज को अगले बादशाह की ताजपोशी के लिए महफूज कर दिया जाता है। बकिंघम पैलेस की जानब से 2 ताज पोशी की तकरीब पर होने वाले अखराजात के अदाद-ओ-शुमार जारी नहीं किए गए, मगर बरतानवी बादशाह उस अरसे से कबल कह चुके हैं कि माजी के मुकाबले में ये तकरीब मुख्तसर होगी, जिस पर किए जाने वाले अखराजात कम होंगे। CNBC की रिपोर्ट के मुताबिक इस तकरीब पर 6 करोड़ 30 लाख से 12.5 करोड़ डॉलर 17 से 35 अरब पाकिस्तानी रुपए का खर्चा हो जाएगा। 1953 में मलका अज़बित दोम की ताजपोशी की तकरीब में 15 लाख पाउंड से ज्यादा रकम खर्च की गई थी, जो मौजूदा अहद में 6 करोड़ डॉलर से ज्यादा रकम बनती है। अब बहुत अहम बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ। बरतानिया में बादशाहत का किरदार शाही खानदान के पास होता है। बरतानिया की बादशाह चार्ल्स सोम ने अपनी वालदा मलका अज़बित दोम की 96 साल की उम्र में ब्लू मोरल कासिल में वफात के बाद तख्त संभाल लिया था और अब उनको ये ताज पहनाया गया है। बरतानिया में बादशाह मुल्क का सरबराह होता है, ताहम उनके इख्तियारात आलमी और रस्मी होते हैं और वो सियासी तौर पर गैर जानबदार रहते हैं। उन्हें रोजाना की बुनियाद पर हुकूमत की जानब से सुर्ख चमड़े के एक डब्बे में पैगामात और दस्तावेजात भेजी जाती हैं, जैसा कि किसी अहम मीटिंग से कबल ब्रीफिंग या वो दस्तावेजात जिन पर उनके दस्तखत जरूरी होते हैं। अमूमी तौर पर हर हफ्ते बुध के रोज बरतानवी वज़ीर आज़म बादशाह से बकिंघम पैलेस में मुलाकात करते हैं, ताकि उन्हें हुकूमती अमूर के मुतालिक आगाह रखा जा सके। ये मुलाकातें मुकम्मल राजदारी में होती हैं और उनमें जो कुछ भी कहा जाता है उनका कोई सरकारी रिकॉर्ड मौजूद नहीं होता। बादशाह के पास मुतअद्दिद पार्लिमानी जिम्मेदारियां भी हैं। हुकूमत का तकर्रर करना। बरतानिया में आम इंतखाबात जीतने वाली सियासी जमात के रहनुमा को आम तौर पर बकिंघम पैलेस में बुलाया जाता है, जहां उन्हें बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत बनाने की दावत दी जाती है। बादशाह आम इंतखाबात से कबल बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत को भी तहलील कर देता है। पार्लिमान का इफ्तिताह और बादशाह की तकर्रर। बादशाह पार्लिमानी साल का आगाज रियासती इफ्तिताही तकरीब से करेंगे। वो दारुल अल अमारा में तख्त से दी जाने वाली तकरीर में हुकूमत के मंसूबों का तयन करेंगे। शाही मंजूरी। जब पार्लिमान के जरिए किसी भी किस्म की कानून साजी होती है तो उनकी बाज़ाब्ता मंजूरी बादशाह से लेनी जरूरी होती है, ताकि वो कानून बन सके। आखिरी मरतबा सन 1708 में शाही मंजूरी से इनकार किया गया था। इसके अलावा बादशाह बरतानिया का दौरा करने वाले दीगर ममालिक के सरबराहों से मुलाकात करेंगे और बरतानिया में मुकीम गैर मुल्की सफीरों और हाई कमिश्नर से मुलाकात करेंगे। लंदन। वो आमतौर पर नवंबर में लंदन में बरतानिया और दौलत मुश्तरका के फौजियों की याद में कायम यादगार से सालाना तकरीब की सरबराही करेंगे। नई बादशाह दौलत मुश्तरका के सरबराह हैं, जो 2.4 अरब अफराद की आबादी वाले 56 आज़ाद ममालिक की एक तंजीम है। उनमें से 14 ममालिक जिन्हें दौलत मुश्तरका की रियासतों के नाम से जाना जाता है, वो उनके सरबराह ममालिक भी हैं। ताहम सन 2001 में बारबुडोस की जमहूरिया बनने के बाद खिता कैरिबियन में वाक़या दौलत मुश्तरका की दीगर रियासतों ने भी अंतिया दिया कि वो भी ऐसा ही कर सकते हैं। अब बरतानिया के डाक टिकटों और बैंक ऑफ इंग्लैंड के करेंसी नोटों पर बादशाह चार्ल्स सोम की तस्वीर उनकी वादा की तस्वीर की जगह ले लेगी और नए बरतानवी पासपोर्ट के अंदर इबारत भी हर मजेस्टी की जगह हिज मजेस्टी से बदल दी जाएगी। अब कौमी तराने में गॉड सेव द किंग, खुदा बादशाह को सलामत रखे, इस्तेमाल होगा। शाही जानशीनी का सिलसिला कैसे चलता है?
شاہی جانشینی کی تقریب یہ طے کرتی ہے کہ کسی موجودہ شخص کی موت یا دستبرداری کے بعد شاہی خاندان کا کون سا فرد تخت سنبھالے گا۔ شاہی جانشین کی قطار میں سب سے پہلے تخت کا وارث یعنی بادشاہ یا ملکہ کا سب سے بڑا بچہ ہوتا ہے۔ ملکہ الزبتھ کی وفات کے بعد ان کے پہلے بچے چارلس نے تخت سنبھالا اور بادشاہ بن گئے، اور ان کی اہلیہ کمیلا کوئین کنسورٹ بن گئی ہیں۔ شاہی جانشینی کے قوانین میں سن 2013 میں ترمیم کی گئی تھی تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ شاہی خاندان کے بیٹوں کو ان کی بڑی بہنوں پر فوقیت نہ ملے۔ شاہ چارلس کی جانشین ان کے سب سے بڑے بیٹے شہزادہ ولیم ہیں، جنہوں نے اپنے والد کی میراث سے ان کا ڈیوک آف کورنوال کا خطاب حاصل کیا۔ انہیں اور کیتھرین کو بادشاہ کی جانب سے پرنس اور پرنسس آف ویلز کا خطاب عطا کر دیا گیا ہے۔ تخت کے لیے شہزادہ ولیم کے بڑے بیٹے پرنس جارج دوسرے نمبر پر ہیں، جبکہ ان کی بڑی بیٹی شہزادی شارلٹ تیسرے نمبر پر ہیں۔ تاج پوشی کی تقریب میں کیا ہوتا ہے؟ تاج پوشی وہ تقریب ہے جس میں بادشاہ کو باقاعدہ طور پر تاج پہنایا جاتا ہے۔ یہ پچھلے بادشاہ یا شاہی حکمران کی موت کے 100 کی مدت کے بعد منعقد کی جاتی ہے۔ الزبتھ دوم 6 فروری 1952 کو اپنے والد بادشاہ جارج ششم کی وفات کے بعد ملکہ بنی تھی، لیکن ان کی تاج پوشی 2 جون 1953 تک نہیں کی گئی تھی۔ ان کی تاج پوشی ٹی وی پر براہ راست نشر ہونے والی پہلی تاج پوشی کی تقریب تھی اور اسے 2 کروڑ سے زیادہ افراد نے دیکھا تھا۔ پچھلے 900 برسوں سے ویسٹ منسٹر ایبی میں تاج پوشی کا انعقاد کیا جاتا رہا ہے۔ ولیم فتح پہلے بادشاہ تھے جن کی وہاں تاج پوشی کی گئی تھی، اور چارلس 40ویں بادشاہ ہوں گے۔ یہ ایک اینگلن مذہبی دعائیہ تقریب ہے جسے ارچ بشپ آف کینٹربری ادا کرتے ہیں، اور انہیں شاہی کرہ اور شاہی عصا دیا جاتا ہے جو کہ بادشاہت کی علامت ہے۔ تقریب کے اختتام پر آرچ بشپ سینٹ ایڈورڈ کا تاج چارلس کے سر پر رکھیں گے، جو کہ خالص سونے کا بنا تاج ہے اور سن 1661 سے چلا آ رہا ہے۔ تاج کے درمیان میں ٹاور آف لندن کی علامت بنی ہوئی ہے اور اس میں ہیرے جواہرات جوڑے ہوئے ہیں، اور اسے بادشاہ صرف اپنی تاج پوشی کے وقت ہی پہنتے ہیں۔ شاہی شادیوں کے برعکس تاج پوشی ایک سرکاری تقریب ہوتی ہے اور حکومت اس کے اخراجات اٹھاتی ہے اور اس میں شریک مہمانوں کی فہرست کا حتمی فیصلہ کرتی ہے۔ یہ سوال بھی آپ کے ذہن میں آتا ہوگا کہ شاہی خاندان کے افراد رہتے کہاں ہیں؟ شاہ چارلس اور ان کی کوئین کنسورٹ کے بکنگھم پیلس منتقل ہونے کی توقع ہے۔ وہ پہلے لندن میں کلیرنس ہاؤس اور گلوسٹر شائر کے ہائی گرو میں رہتے تھے۔ شہزادہ ولیم اور ڈچس آف کورنوال اور کیمبرج کیتھرین حال ہی میں مغربی لندن کے کنسنٹنگ پیلس میں ملکہ کی ونڈو اسٹریٹ پر واقع ایڈلیڈ کاٹیج میں رہنے کے لیے منتقل ہوئے ہیں۔ شہزادہ ہیری اور میگن مارکل کیلیفورنیا میں رہتے ہیں۔ بادشاہت کتنی مقبول ہے برطانیہ میں؟ یہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں۔ ملکہ کی پلیٹینیم جوبلی کے وقت یوگو نامی ایک ادارے کی جانب سے کیے گئے پول کے مطابق برطانیہ کے 62% افراد کا خیال تھا کہ ملک میں بادشاہت رہنی چاہیے، جبکہ 22% کا خیال تھا کہ ملک میں ایک منتخب سربراہ ہونا چاہیے۔ سن 2021 میں کیے جانے والے 2 پولز کے بھی کچھ اس سے ملتے جلتے نتائج تھے، جس میں 5 میں سے 1 شخص کا یہ خیال تھا کہ بادشاہت ختم کرنا برطانیہ کے حق میں بہتر ہوگا۔ تاہم یوگو نامی ادارے کے سروے کے نتائج سے یہ پتہ چلتا ہے کہ گزشتہ دہائی میں بادشاہت کی مقبولیت میں کمی واقع ہوئی ہے، جو کہ 2012 میں 75% سے 2022 میں 62% تک پہنچ گئی ہے اور اب 2023 میں اور کم ہو گئی ہے۔ اگرچہ بڑی عمر کے افراد کی اکثریت میں بادشاہت کے لیے حمایت تھی، لیکن پول سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ نوجوانوں کے لیے درست نہیں ہو سکتا۔ سن 2021 میں جب یوگو نے پہلی بار یہ سوال پوچھنا شروع کیا تو اس وقت 18 سے 24 سال کی عمر کے 59% لوگوں کے خیال میں بادشاہت کو جاری رہنا چاہیے تھا، جبکہ 2023 میں یہ شرح 33% تک رہ گئی ہے۔ یہ ہے آج کی ڈیٹیل جو میں نے آپ کو بادشاہت کے متعلق بتائی ہے۔ برطانیہ کی بادشاہت کیسے ہوتی ہے اور کیسے ان کو ایک بہت قیمتی تاج پہنایا جاتا ہے۔ جو بادشاہ ہوتا ہے اس کا تاج بھی بہت قیمتی ہوتا ہے، اس کی رہائش بھی بہت قیمتی ہوتی ہے۔
تو یہ ہے آج کی ویڈیو. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہے. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیں. میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں. جہاں بھی رہیے خوش رہیے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک نئے دن. اللہ حافظ. فی امان اللہ.